नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। नोटों की मनसूखी के खिलाफ अपोजिशन जमातों के मुसलसिल शोरगुल और हंगामे के नतीजे में लोकसभा और राज्यसभा के इजलास आज मुतअद्दिद मरतबा मुलतवी किए गए। इस तरह पार्लियामेंट के सरमाई सेशन के चौथे दिन भी दोनों ऐवानों में कार्रवाई ठप रही। अपोजिशन अरकान ने इस मसले पर जारहाना तेवर अपनाते हुए नोटों की मनसूखी पर दुश्वारियों से फौत होने वाले अफराद के खानदानों को फीकस 10 लाख रुपए मुआवजा देने और ऐवान में इस मसले पर बहस के दौरान वज़ीर-ए-आज़म की मौजूदगी का पुरजोर मुतालबा किया। लोकसभा और राज्यसभा अपोजिशन के मुसलसिल शोरगुल के सबब आज भी काम नहीं कर सके, जिसके नतीजे में कार्रवाई को मुकर्ररा वक्त से कबल ही मुलतवी करना पड़ा। इस तरह पार्लियामेंट का चौथा दिन भी किसी काम के बगैर ज़ाया हो गया। लोकसभा में अन्ना डीएमके भी हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाने वाली अपोजिशन के एहतजाज में शामिल हो गई और इस कायदे के तहत बहस के लिए इसरार किया, जिसके इख्तिताम पर रायदही नागुज़ीर होती है। लेकिन हुक्मरान जमात ने इस मुतालबे के खिलाफ पूरी शिद्दत के साथ मुज़ाहिमत की। अपोजिशन के मुसलसिल शोरगुल के दरमियान वज़ीर पार्लिमानी उमूर अनंत कुमार ने कहा कि हुकूमत इस मसले पर बहस के लिए तैयार है। कांग्रेस के लीडर मल्लिकार्जुन खड़गे और तृणमूल कांग्रेस के लीडर सदीप बंडोपाध्याय ने कहा कि वो बहस चाहते हैं, लेकिन उन्होंने इस मौके पर ऐवान में वज़ीर-ए-आज़म की मौजूदगी का मुतालबा किया। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि काले धन और रिश्वत के खिलाफ इनकी एक तवील, गहरी और मुसलसिल जारी रहने वाली जंग में नोटों की मनसूखी कोई इंतहा नहीं बल्कि इब्तिदा है। इस दौरान बीजेपी पार्लिमानी बोर्ड ने एक मुतफ़्फ़क़ा करारदाद मंजूर करते हुए मोदी की इस अजीम जद्दोजहद की भरपूर सताइश की। पार्लियामेंट के सरमाई सेशन के दौरान अपनी पार्टी के पार्लिमानी बोर्ड के पहले इजलास से खिताब करते हुए मोदी ने कहा कि काला धन, रिश्वत और जाली करेंसी से मुल्क के गरीब और मुतवस्सित तबक़ात से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद बुरी तरह मुतासिर हो गए हैं और इनकी हुकूमत मुल्क को इन लानतों से नजात दिलाते हुए माशियत को मुस्तहकम बनाने के लिए काम कर रही है। एक ऐसे वक्त जब नोटों की मनसूखी के सवाल पर वज़ीर-ए-आज़म को मुत्तहिदा अपोजिशन का सामना है और इनकी हुकूमत हाशिए पर ला खड़ी की जा रही है कि इनकी पार्टी बीजेपी के अरकान पार्लियामेंट ने एक करारदाद को मुतफ़्फ़क़ा तौर पर मंजूर करते हुए बड़े करेंसी नोटों की मनसूखी से मुतालिक इनके इक़दाम की भरपूर सताइश करते हुए पुरजोश तायीद व हिमायत का इजहार किया। अब जबकि हिंदुस्तान क्राइम और करप्शन के मसले से निमटने करेंसी नोटों की दस्तबरदारी के फैसले पर अमलावरी के लिए आजमाइशी दौर से गुजर रहा है, बदकिस्मती से ये इक़दाम अवाम को मुश्किलात और मसाइब देने के सिवा कुछ भी हासिल नहीं करेगा। मुजरिमीन और रिश्वतखोर ओहदेदार अक्सर व बेशतर अपनी मामलतें नक़द रकम में अंजाम देते हैं, क्योंकि इसका बेआसानी पता चलाया नहीं जा सकता। लिहाजा ये मंतक़ नाकाबिल कबूल हो जाती है कि नोटों की मनसूखी से मुजरिमाना सरगर्मियों पर काबू पाया जा सकता है और हिंदुस्तान का हशर भी नॉर्वे और स्वीडन जैसा हो सकता है, जहां पर नक़द रकम का इस्तेमाल बहुत ही कम और करप्शन के इम्कानात बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को अचानक ये क्या सूझी कि आला क़दर की नोटों की मनसूखी का ऐलान किया है, जो कि ज़ेर गश्त जुमला नोटों में 86% है। अगर कोई इन नोटों से छुटकारा चाहता है तो वो बैंक में जमा करवा दे, जिस पर टैक्स अदा करना पड़ेगा, या फिर सरकारी हदबंदी के मुताबिक तब्दील करवा लिया जाए। करेंसी बहरान के सबब मुख्तलिफ शोबे हयात से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद बुरी तरह मुतासिर हुए हैं। इनमें मरीज़ भी हैं जिन्हें बेपनाह मुश्किलात का सामना है। इदारे सियासत व फैज़-ए-आम ट्रस्ट ने दवाखानों में शरीक मरीज़ों को दरपेश मसाइल का अंदाज़ा करते हुए उनके लिए आज ग़िज़ाई पैकेट्स की तक़सीम का इंतज़ाम किया। सेक्रेटरी ट्रस्ट जनाब इफ्तिखार हुसैन की जानिब से गवर्नमेंट मैटरनिटी हॉस्पिटल पेटला बुरुज और नीलोफर हॉस्पिटल को एक वफ़द रवाना किया गया, जिसने मरीजों में ग़िज़ाई पैकेट्स तक़सीम किए। जनरल मैनेजर सियासत जनाब मीर शुजात अली के हमरा जनाब उस्मान बिन मोहम्मद अल हाजरी, सदर डेक्कन वक्फ प्रोटेक्शन सोसाइटी और रुफ़ा जनाब सैयद करीमुद्दीन शकील एडवोकेट ने मुख्तलिफ वार्ड्स में मरीजों और उनके साथ रहने वालों में ग़िज़ाई पैकेट्स तक़सीम किए। इस मौके पर RMO गवर्नमेंट मैटरनिटी हॉस्पिटल श्रीमती प्रतिभा और जनाब शेख उस्मान हेल्थ इंस्पेक्टर ने इदारे सियासत से इज़हार तशक्कुर किया। इस वफ़द में मोहम्मद अहमद, शेख इमरान, मोहम्मद बिन अल हाजरी, मोहम्मद इस्माइल, मोहम्मद जाकिर, मोहम्मद गौस, अब्दुल रशीद खान, अब्दुल नासिर, दस्तगीर अकबर, जनाब फ़हीम और मोहम्मद लईक और दीगर शामिल थे। दोनों शहरों के बड़े होटल्स और शहर के नवाही इलाकों में मौजूद रेस्टोरेंट्स में करेंसी की तब्दील के रैकेट उरूज पर है। महकमा इनकम टैक्स और पुलिस की जानिब से इन होटल्स में दीगर रियासतों से पहुंचकर क़याम करने वालों और इनसे मुलाकात करने वालों पर निगाहें रखी जाने लगी है, क्योंकि इन्हें मौसूला इत्तलात के बमुजिब सियासतदानों के पास जमा दौलत की तब्दीली में मसरूफ़ लोग इन होटलों में क़याम करते हुए बैंक अहदेदारों से मुलाकातें कर रहे हैं और भारी रकूमात मुंतकिल करने में कलीदी किरदार अदा कर रहे हैं।
بتایا جاتا ہے کہ خفیہ ایجنسیوں کی جانب سے فراہم کردہ اطلاعات کے بموجب شہر کی سرکردہ ہوٹلوں کے علاوہ نواحی علاقوں میں موجود ریسٹورنٹس اور تفریحی مقامات کے ساتھ ان لوگوں پر نگاہیں مرکوز ہے جو کرنسی کی تبدیلی کا کاروبار کرتے ہیں۔ مرکزی حکومت کی جانب سے ریاستوں کو کرنسی پہنچانے میں کی جانے والی تاخیر کی ایک وجہ یہ بھی بتائی جا رہی ہے کہ پرانی کرنسی کے عوض فروخت کی جا رہی نئی کرنسی کو دوبارہ کالے دھن کے سرغنوں کے پاس پہنچنے نہ دیا جائے۔ حیدرآباد اور نواحی علاقوں میں مہاراشٹر، آندھرا پردیش، تمل ناڈو کے علاوہ کرناٹک کے بعض شہروں سے سیاستدانوں کے پرانے کرنسی نوٹ پہنچ رہے ہیں، جن کی تبدیلی کے لیے سرگرم ٹولیاں بھاری رقومات کے ساتھ پہنچنے والوں سے رابطہ کر رہی ہے۔ ادارہ سیاست کی جانب سے لاوارث مسلم نعشوں کی تدفین عمل میں آئی۔ جناب عامر علی خان، نیوز ایڈیٹر، روزنامہ سیاست کو الوال چرچ ہوم سے ایک مکتوب وصول ہوا جس میں زیر پرورش محمد قاسم کے انتقال کی اطلاع دی۔ اسی طرح 9 پولیس اسٹیشنوں سے لاوارث نعشوں کی تدفین کے سلسلے میں مراسلے موصول ہوئے۔ جناب زاہد علی خان، ایڈیٹر، روزنامہ سیاست کی ہدایت پر عثمانیہ ہاسپٹل، گاندھی ہاسپٹل اور الوال چرچ سے یہ نعشیں حاصل کرتے ہوئے ان کی تدفین عمل میں لائی گئی۔ مولانا محمد شکیل سبیلی نے نماز جنازہ پڑھائی۔ جناب سید عبدالمنان بوٹ کلب سکندرآباد کی نگرانی میں قبرستان تھرتھرے شاہ بنسی لال پیٹ سکندرآباد میں تدفین عمل میں لائی گئی۔ مرکزی حکومت کالا دھن رکھنے والوں کے خلاف کارروائی کے نام پر عام آدمی کو پریشان کر رہی ہے۔ سی پی آئی نے کرنسی بدلنے کے فیصلے پر شدید برہمی کا اظہار کرتے ہوئے آج احتجاجی دھرنا منظم کیا۔ پارٹی لیڈر ایم سرینیواس نے وزیر اعظم کے فیصلے کو احمقانہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ کالا دھن رکھنے والوں کے نام پر عام آدمی کو پریشانی سے دوچار کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مرکزی حکومت کو کالا دھن رکھنے والوں کے ناموں کا انکشاف کرتے ہوئے ان کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے۔ ایسے افراد نے بینکوں کو 11 لاکھ کروڑ روپے کا دھوکہ دیا ہے اور وزیر اعظم نریندر مودی عوام کی توجہ ہٹانے کے لیے میڈیا کا بھی سہارا لے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عوام کی ایک بڑی تعداد کے مقابلے میں کالا دھن رکھنے والوں کی تعداد بالکل کم ہے، لیکن مودی کے فیصلے سے نے برعکس اثر ڈالا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کی این جی او اسلامک ریسرچ فاؤنڈیشن کے خلاف نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی کی جانب سے درج کیے گئے مقدمات کی تحقیقات میں شدت پیدا کرتے ہوئے تحقیقاتی ایجنسی نے دعویٰ کیا ہے کہ داعش سے رابطے کے الزام میں گرفتار نوجوان کو آئی آر ایف نے سال 2015 اکتوبر میں 80,000 روپے کی اسکالرشپ فراہم کی۔ اسکالرشپ کی رقم کو آئی آر ایف نے ابو انس کے آئی سی آئی بینک کھاتے میں منتقل کیا تھا۔ باوسط ذرائع نے بتایا کہ این آئی اے نے ممبئی اور دیگر علاقوں میں ڈاکٹر ذاکر نائک کی این جی او کے دفاتر پر بڑے پیمانے پر دھاوے کیے، جس کے تحت سینکڑوں دستاویزات، نقد رقومات وغیرہ ضبط کر لیے۔ تحقیقاتی ایجنسی نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ راجستھان کے ضلع ٹونک سے تعلق رکھنے والے ابو انس کو ایجنسی نے داعش سے رابطے کے الزام میں جاریہ سال جنوری میں حیدرآباد سے گرفتار کیا تھا۔ واضح رہے کہ ابو انس شہر حیدرآباد میں ٹی ڈبلیو جی انٹرنیشنل ایبٹس میں ملازمت کیا کرتا تھا۔ این آئی اے نے ابو انس کو گرفتار کر کے دہلی منتقل کیا تھا، جہاں وہ جیل میں محروس ہے۔ ملک میں کرنسی کی تنسیخ کے بعد سونے کی فروخت میں آئی گراوٹ 75% ہو چکی ہے۔ سونے کی قیمت میں ریکارڈ کی جا رہی گراوٹ کے بعد سونے کے تاجرین یہ امید کر رہے تھے کہ کاروباری حالات میں تبدیلی رونما ہوگی، لیکن ایسی کوئی تبدیلی صرافہ بازار میں دیکھی نہیں جا رہی ہے، بلکہ گزشتہ 2 ہفتوں کے دوران سونے کی قیمت میں 7.5% کی گراوٹ کے باوجود بازار میں کوئی تیزی نہیں دیکھی گئی، بلکہ 10 نومبر سے جاری منڈی کی حالت اب بھی جوں کی توں برقرار ہے۔ ملک میں کرنسی کی تنسیخ کے اعلان کے ساتھ ہی سونے کی فروخت میں راتوں رات اضافہ دیکھا گیا، لیکن دوسرے ہی دن سے فروخت میں تیزی سے گراوٹ ریکارڈ کی جانے لگی ہے اور اس گراوٹ کا سلسلہ اب بھی جاری ہے۔